नमस्कार, आदाब दोस्तों, आपके साथ मैं हूं फराज और चैनल है फिल्मी फराज। यहाँ बातें होती हैं फिल्मों की। आज जिक्र करने जा रहे हैं उस शख्स का जिसने लिखा ए मोहब्बत तेरे अंजाम पे रोना आया, नफ़रत से न देखो दुश्मन को शायद ये मोहब्बत कर बैठे, और लिखा ये अमर गीत जब प्यार किया तो डरना क्या। लिखे बेजू बावरा के गीत। जी हाँ, आप समझ गए होंगे, जिक्र होगा जनाब शकील बदायूनी साहब का, जो बेहतरीन शायर रहे और उतने ही उम्दा गीतकार। जब मौका मिला तो लिखा बेजू बावरा का एक एक भजन, और प्यार किया तो डरना क्या मुग़ल आज़म का गीत लिख दिया। रात भर नौशाद साहब के साथ बैठ के और सबके साथ काम किया, ख़ास करके नौशाद साहब के साथ, संगीतकार रवि, हेमंत कुमार जी और भी लोगों के साथ। तो बिना देर किए चलते हैं शकील साहब के सफ़र पर कि उनकी ज़िंदगी कैसी थी, अदबी, फिल्मी और उनकी पर्सनल लाइफ। पेश खिदमत है ये ख़ास कार्यक्रम। हर चीज नहीं एक मरकज पर, एक रोज इधर एक रोज उधर, नफरत से न देखो दुश्मन को शायद ये मोहब्बत कर बैठे, दुश्मन को अल्लाह तो सबकी सुनता है, जरूरत है शकील अपनी अपनी, हाली ने जो बात उस भी न की, इकबाल शिकायत कर बैठे, गम से मैं शकील दिल का हूँ तर्जुमान के मोहब्बतों का हूँ राजदान, मुझे फक्र है मेरी शायरी मेरी जिंदगी से जुदा नहीं। फिर तेरी कहानी याद आई, फिर तेरा फसाना याद आई। शकील साहब के बारे में क्या कहें, एक बेहद नेक दिल इंसान, एक ऐसी शख्सियत जो हमेशा हमारे बीच रहेंगे। अपनी आजादी को हम हरगिज मिटा सकते नहीं। शकील साहब वैसे तो एक नामचीन शायर रहे, लेकिन मकबूलियत उनको मिली फिल्मों के जरिए। कितनी ही उनकी फिल्में हैं, मैं नाम लेता जाऊंगा और आपको याद आती जाएंगी, चाहे वो मुग़ल आज़म हो, गंगा जमुना हो, या फिर राम और श्याम। प्यार का ज़माना आया, दूर हुए गम। लेकिन इस अजीम शख्सियत का जो सफर शुरू हुआ था वो 3 अगस्त 1916 को शुरू हुआ। जगह थी बदायूं। इनके वालिद का नाम था मोहम्मद जमाल अहमद सोख्ता कादरी। शकील साहब के खानदान में कोई दूर दूर तक शायर था ही नहीं। हाँ, ये बात सही है कि एक दूर के इनके रिश्तेदार शायरी किया करते थे। बस वहीं से शकील साहब को ये शौक लग गया। वैसे इनके घर वाले चाहते थे कि ये अपना करियर कहीं और बनाएं, लेकिन किस्मत में जो लिखा होता है उसे कोई भी बदल सकता नहीं है। और यही शकील बदायूनी साहब के साथ भी हुआ। बचपन में इनकी तरबियत हुई फारसी की, हिंदी की, उर्दू की, और फिर वहीं से ये सिलसिला इनका शुरू होता चला गया। और 1936 में जब शकील साहब ने अलीगढ़ यूनिवर्सिटी को ज्वाइन किया तो वहां से फिर इनको और भी, या यूं कहें कि इनकी जो परवाज है वो थोड़ी और आगे बढ़ी। वहां के ये इंटर कॉलेज और इंटर स्टेट यूनिवर्सिटीज के मुशायरे में शिरकत करते थे और यकीन जानिए कि वहां पर हर मुशायरा लूटते थे और
नंबर 1 पे रहते थे शकील साहब। वैसे बहुत सीधे इंसान थे, बहुत ही शरीफ, लेकिन उनकी शायरी को जब आप पढ़ेंगे तो आपको अलग शकील नजर आएंगे। शकील साहब की शायरी में गजब का रोमांस नजर आएगा। अब जैसे मसलन एग्जाम्पल आपको देता हूं, उनके 2-3 गीत तो मुझे को याद है जिसमें हुस्न लफ्ज बार बार वो यूज करते हैं। रवि साहब जो म्यूजिक डायरेक्टर थे एक बार बता भी रहे थे कि उन्होंने पूछा कि शकील साहब ये हुस्न लफ्ज से आपको इतनी मोहब्बत क्यों है कि हुस्न वाले तेरा जवाब नहीं, हुस्न से चांद भी शर्माया है। तो शकील साहब ने जवाब दिया कि मियां मुझे ये लफ्ज से मोहब्बत इसलिए है कि मुझे तो आपसे अर्ज ये करना है कि मौत भी आती है, आता नहीं, तो मुझे तो हुस्न से बेपनाह मोहब्बत है। और यकीनन खासकर उनके जो रोमांटिक सॉन्ग्स हैं, आय हाय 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 हाय, उसकी जो शायरी है, जरा सुन हसीनाए नाज़नी, आहा, क्या उसमें आप लफ्जों की रवानी देखिए। तेरे हुस्न से जो संवर गई। तो आपने महसूस किया होगा हुस्न लफ्ज और कितनी खूबसूरती से तारीफ की। ये कमाल था शकील साहब का। अब थोड़ा सा रुख करते हैं शकील साहब कैसे बॉम्बे आए और किस तरह से उनका करियर रहा। हम दर्द का अफसाना दुनिया को सुना देंगे। 1944 के आसपास वो बॉम्बे आते हैं, नौशाद साहब उनको लाते हैं, एक मुशायरे में सुनते हैं और उसके बाद फिर 3 साल लगते हैं 1947 में, जब पहली फिल्म आती है दर्द। दर्द कारदार साहब की फिल्म थी और उसके तमाम गाने शकील साहब ने लिखे। और ये कहने में कोई गुरेज नहीं है, ये सच्चाई है कि पहली ही फिल्म से शकील साहब ने कामयाबी के झंडे जो हैं वो बुलंद कर दिए। गीत को याद करें, अफसाना लिख रही हूँ, जिसे उमा देवी, जिन्हें हम टुनटुन जी के नाम से जानते हैं, उन्होंने गाया। अफसाना लिख रही हूँ, अफसाना लिख रही हूँ। जो सारे ही नगमे थे दर्द के वो सुपर डुपर हिट हो गए और शकील साहब रातों रात स्टार बन गए। और वहां से शकील साहब का और नौशाद अली साहब का जो रिश्ता जुड़ा, तो फिर वो 1970 में जब उनका इंतकाल हुआ 20 अप्रैल 1970, तो फिर शकील और नौशाद का ये साथ रहा। और कितनी ही उनकी फिल्में हैं, हम इस पर बात करेंगे। उनकी जो पर्सनल लाइफ है उसको बताना जरूरी है। 1940 में सलमा जी से इनकी शादी होती है, जो इनकी एक रिश्तेदार थी। एक ही घर में एक तरह से रहते थे ये लोग और फिर जिंदगी भर इनका साथ रहा। और फिर इनके 2 लड़के और 2 लड़कियां रहे और फिर इनकी एक बेटी का वो इंतकाल हो गया। अलीगढ़ के जमाने में उस्ताद हकीम अब्दुल वहीद अश्क बिजनौरी साहब जो हैं वो फिर इनके उस्ताद बने। क्योंकि फिर शायरी का बाकायदा इनको शौक हुआ, शायरी इन्होंने सीखी। फिर ये हालांकि दिल्ली गए, दिल्ली में फिर इन्होंने जॉब की, लेकिन फिर वहां पर इनका दिल नहीं लगा शकील साहब का, क्योंकि शायरी का जो है वो फिर चस्का एक तरह से लग गया था। फिर उन्होंने बॉम्बे का रुख किया और फिर क्योंकि जबरदस्त इनकी पकड़ थी शायरी पर, ये सारी उनकी फिल्में बताती हैं। इश्क ये सब दुनिया वाले। इतने बड़े शायर और गीतकार के बारे में मुख्तसर में बात करना यकीन जानिए नामुमकिन है। शकील साहब के बारे में कुछ बातें आपको बताता हूं, शायद आपको मालूम हो या नहीं मालूम है, तो मैं आपको बताता हूं कि दर्द फिल्म से सफर शुरू हुआ। फिर उसके बाद शकील साहब और नौशाद साहब की जोड़ी रही और फिर जब बेजू बावरा आती है तो उसमें बहुत सारे भजन थे। तो ये कहा गया नौशाद साहब से कि कवि प्रदीप जी को इसमें लिया जाए, लेकिन उन्होंने भट्ट साहब से जो फिल्म बना रहे थे कि आप शकील साहब को एक बार मौका दीजिए। तो उन्होंने कहा कि इसमें अगर कवि प्रदीप रहें तो बेहतर है, क्योंकि इसमें बहुत सी भजन हम लोग दे रहे हैं तो वो बेहतर लिखते हैं। लेकिन उन्होंने कहा आप मौका दीजिए नौशाद साहब ने। तो शकील साहब को जब मौका मिला तो आप सब जानते हैं कि बेजू बावरा ने किस तरह के जो हैं वो रिकॉर्ड कायम किए हैं और आज तक, और उससे काफी लोगों को फायदा हुआ। शकील साहब को तो हुआ ही, रफी साहब को हुआ और भट्ट साहब जो प्रोड्यूसर थे बेजू बावरा कि उनको सबसे ज्यादा फायदा हुआ, क्योंकि वो तो ताला लगाने वाले थे अपनी फिल्म कंपनी को, लेकिन इस फिल्म ने
ان کو ایک نئی جان دی۔ من کر پت ہریدر شرن کو۔ تو یہاں پر یہ جو آپ کو پیس سنانا بہت ضروری تھا اس بھجن کا، کہ آپ کو اندازہ ہو شکیل صاحب کی جو ان کی لیکھنی تھی اس کا۔ اب ہم تھوڑا سا ذکر کرتے ہیں ان کی فلموں کا، جو ان کا کریئر شکیل صاحب کا رہا۔ وہ دور کے مسافر ہم کو بھی ساتھ لے لے رے، دو ہنسوں کا جوڑا بچھڑ گیا رے، ہم بھی اگر بچے ہوتے، ہم بھی اگر بچے ہوتے، نہ جاؤ سیا چھڑا کے بیا، نین لڑ جئی ہیں، نین لڑ جئی ہیں تو منوا ماں کتک ہوئی بے مدھبن میں رادھیکا ناچے رے، ملتے ہی آنکھیں دل ہوا دیوانہ کسی کا، ملتے ہی آنکھیں دل ہوا دیوانہ کسی کا، جب چلی ٹھنڈی ہوا، جب اٹھی کالی گھٹا، جب جاگ اٹھے ارمان تو کیسے نیند آئے، لو آ گئی ان کی یاد، مقدر آزمانا چاہتا ہوں، وہ گاڑی والے گاڑی دھیرے ہانک رے، زندہ باد زندہ باد اے محبت زندہ باد، دنیا کے رکھوالے۔ بہت سی فلمیں ان کی معلوم ہوں گی، بیجو باورا کا تو ہم نے ذکر کیا ہی، زیادہ تر ان کی فلمیں نوشاد صاحب کے ساتھ رہیں یہ سچ ہے، لیکن بہت سی فلمیں انہوں نے میوزک ڈائریکٹر روی صاحب کے ساتھ بھی کی۔ نوشاد صاحب کے ساتھ جو انہوں نے فلمیں کی اس میں تو مغل اعظم ہے، گنگا جمنا ہے، رام اور شام ہے، لیڈر ہے، آدمی ہے اور بہت سی فلمیں ہیں۔ روی صاحب کے ساتھ جب انہوں نے کام کیا تو پھر چودھری کا چاند آپ دیکھیے، یہ لکھنؤ کی سرزمین، دور کی آواز ایک فلم آتی ہے، حسن سے چاند بھی شرمایا ہے، کون اپنا کون پرایا ایک فلم آتی ہے، اور جو فلم مجھے یاد آ رہی ہے جس کا مجھے خود ایک ایک گیت بے حد پسند ہے، اس کا نام ہے دو بدن۔ یہ ہماری بد نصیبی جو نہیں تو اور کیا ہے کہ اسی کے ہو گئے ہم، کہ جو نہ ہو سکا ہمارا۔ کتنی پاورفل شاعری، اور آپ نے دیکھا کتنی زبردست یہ غزل جب بھی بہت فیمس تھی، مقبول تھی، اور آج بھی اتنی ہی فیمس ہے۔ شکیل صاحب کے بارے میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ایسا کمال انہوں نے کیا کہ لگاتار 3 بار ان کو فلم فیئر کا ایوارڈ ملتا ہے، 1961 میں، 62 میں اور 63 میں۔ 61 میں ملا چودھری کا چاند کے لیے جو فلم 1960 میں ریلیز ہوئی تھی، 1962 میں ملا حسن والے تیرا جواب نہیں فلم گھرانہ جو 1961 میں آئی تھی، اور 1963 میں ایوارڈ ملتا ہے کہیں دیپ جلے، 20 سال بعد فلم کے لیے جو ریلیز ہوئی تھی 1962 میں۔ 3 سال لگاتار، آپ سوچئے کیا ان کی لیکھنی رہی ہوگی، اور کس طرح کے۔ میں نے تو یہاں تک سنا ہے کہ جب بھی ان کے گیت ریڈیو پر آتے تھے تو جہاں پر لوگ ہوتے تھے وہاں ٹھہر جاتے تھے، اگر کوئی کسی دکان پہ ہوتا تھا تو وہاں مجمع لگ جاتا تھا۔ یہ مقبولیت کسی شاعر کو، کسی گیتکار کو ہی مل سکتی ہے۔ ذرا دیکھ لیا کر پروانی، میں نے عرض کیا کہ شکیل صاحب بہت ہی ایک سنجیدہ اور سیدھے قسم کے انسان تھے، اور ان کے بہت کم دوست تھے، جن میں دلیپ کمار صاحب، نوشاد صاحب تو خیر تھے ہی، رفیع صاحب، جونی واکر صاحب، ان کے کچھ چنندہ دوست ہوا کرتے تھے۔ وجاہت مرزا صاحب بھی ان میں شامل تھے، اور بیڈمنٹن انہیں کھیلنے کا بہت شوق تھا، پکنکوں پر وہ جاتے تھے، اور پتنگ بازی کا بہت زیادہ شوق تھا۔ کچھ اپنی دنیا ان کی بہت چھوٹی سی ایک دنیا تھی، لیکن جو ان کا کام تھا وہ بہت زیادہ بڑا تھا۔ ہائے رے انسان کی مجبوریاں
دوستوں یہاں ایک بات ضرور آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا، کیونکہ شکیل صاحب علی گڑھ یونیورسٹی سے پڑھے تھے، تو ایک فلم جو 1963 میں آئی تھی میرے محبوب، اور مشاعرے کا سین ہے، تو نوشاد صاحب اور شکیل صاحب نے جو کمال کیا ہے وہ نظم جو راجندر کمار صاحب پہ پکچرائز کی گئی ہے، میرے محبوب تجھے میری محبت کی قسم، ایسا لگتا ہے شکیل صاحب ہیں کیونکہ وہیں کے وہ پڑھے تھے، مجھے تو ایسے ہی لگتا ہے۔ میرے محبوب تجھے میری محبت کی قسم۔ تو آپ وہیں پہنچ گئے ہوں گے مشاعرے کے ماحول میں۔ جی ہاں، یہی تو طاقت تھی شکیل صاحب کے قلم کی۔ پردہ نہیں جب کوئی خدا سے بندوں سے پردہ کرنا کیا، یہ لکھنا ناممکن ہے۔ اس طرح کے لفظ اور اس طرح کی سوچ جو اتنی گہری بات کہتے ہوں، یقیناً اس کو شکیل بدایونی صاحب جیسے لوگ ہی لکھ سکتے ہیں۔ ان کے کتنے گیت ہیں، کتنی فلمیں ہیں، ایک ایک جو ان کا سانگ ہے، لفظ جو ان گانوں کے ہیں وہ اپنے آپ میں ایک تبرک ہیں، ایک پرساد ہیں۔ آپ کوئی سا بھی ان کا گیت لے لیں، ان کو سنوانا اور ان پر بات کرنا اتنے کم وقت میں ناممکن ہے، ناممکن۔ کوئی دور سے آواز سے چلیا۔ اور اس پروگرام میں کوشش بھی یہی رہتی ہے کہ کچھ ایسی باتوں پر فوکس کیا جائیں جو بہت زیادہ کامن نہ ہوں، لیکن یہ لوگ اتنے بڑے ہیں، اتنے مشہور ہیں کہ ان کی ہر بات جو ہے وہ لوگوں تک پہنچ ہی جاتی ہے کسی نہ کسی طریقے سے۔ چاند چھپا اور تارے ڈوبے، رات غضب کی آئے۔ اور اب اپنے لفظوں کو سمیٹنے کی کوشش کرتا ہوں۔ شکیل صاحب کا انتقال 20 اپریل 1970 کو ہوا۔ انہیں ٹی بی کی بیماری نے اور شوگر کی بیماری نے گھیر لیا تھا، اور کیونکہ نوشاد صاحب اور ان کی بہت گہری دوستی تھی تو آخری دنوں میں جب ان کی طبیعت خراب ہو گئی تھی اور وہ پنجگنی میں ایک اسپتال میں بھرتی تھے، تو آخری کی جو فلمیں ہیں نوشاد صاحب نے ان کی بہت مدد کی، کیونکہ مالی حالت بھی صحیح نہیں رہتی جب انسان بیمار ہو جاتا ہے۔ تو اس کے بعد پھر کچھ فلمیں ان کو دلوائیں، اور وہیں پر انہوں نے بیماری کے عالم میں پنجگنی میں وہ فلمیں لکھیں، رام اور شام، آدمی اور سنگھرش۔ تو یہ ایک سچی دوستی بھی ہوتی ہے۔ لیکن 1970 20 اپریل کو شکیل صاحب اس فانی دنیا کو الوداع کہہ گئے۔ یہ زندگی کے میلے دنیا میں کم نہ ہوں گے، افسوس ہم نہ ہوں گے۔ لیکن ان کا کام ہمیشہ ہمارے بیچ ہے۔ تقریباً 89 فلمز میں انہوں نے گانے لکھے، اتنی فلمیں ہیں، اور غیر فلمی ان کی غزلیں ہیں۔ تو شکیل صاحب کے بارے میں آج بس اتنا ہی کہ یہ ٹوٹی پھوٹی کچھ انفارمیشن آپ کو پسند آئی ہوگی، اور خدا سے دعا کرتا ہوں کہ شکیل صاحب جہاں بھی ہیں خدا ان کے درجات کو بلند کرے۔ فراز کو اب دیجیے اجازت، نمسکار۔ جانے والے